नाज़रीन, हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम की वो ज़ात गरामी है जो बहुत से कमाल और खूबियों की जामे है कि आप शेर खुदा भी हैं और दामाद मुस्तफ़ा भी, हैदर करार भी हैं और साहिब जुल्फ़िकार भी। हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के शौहर नामदार भी हैं और हसनैन करीमैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा के वालिद बुज़ुर्गवार भी, साहिब सखावत भी और साहिब शुजाअत भी, इबादत और रियाजत वाले भी और फसाहत और बलागत वाले भी, इल्म वाले भी और हिल्म वाले भी, फाते खैबर भी और मैदान खिताबत के शहसवार भी। गर्ज ये कि आप बहुत से कमाल और खूबियों के जामे हैं और हर एक में मुमताज़ व यगाने रोज़गार हैं। मगर आज की वीडियो में हम शेर खुदा अलीउल मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम की ताकत के हवाले से आपको बताएंगे कि अल्लाह जल्ला शानुहु ने आपको कितना ताकतवर बनाया था। नाज़रीन, हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम का नामी इसमें गरामी अली इब्न अबी तालिब, कुनियत अबुल हसनैन और अबू तुराब है। आप हज़रत अबू तालिब के साहिबजादे हैं, यानी नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई। आपकी वालदा मोहतरमा का नाम फ़ातिमा बिनते असद हाशमी है और ये पहली हाशमी खातून थीं जिन्होंने इस्लाम कबूल किया और हिजरत फरमाई। नाज़रीन, हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम का शजरा नसब कुछ यूँ है: अली इब्ने अबू तालिब इब्ने अब्दुल मुत्तलिब इब्ने हाशिम इब्ने अब्द मन्नाफ। आप 30 आमुल फील में पैदा हुए और ऐलान नबूवत से पहले ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश में आए कि जब कुरैश कहत में मुब्तला हुए थे तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू तालिब पर अयाल का बोझ हल्का करने के लिए हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को ले लिया था। इस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साए में आपने परवरिश पाई और उन्हीं की गोद में होश संभाला। आँख खोलते ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाले जहां आरा देखा, उन्हीं की बातें सुनी और उन्हीं की आदतें सीखी। इसलिए बुतों की नजासत से आपका दामन कभी आलूद न हुआ, यानी आपने कभी बुत परस्ती न की और इसीलिए करमल्लाहु वजहुल करीम का लक़ब आपको मिला। नाज़रीन, हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम जिस्म के फरबा थे, यानी आपका जिस्म भरा हुआ था। आपका कद मयाना कद माइल बपस्ती था और आपका पेट दीगर आज़ा के एतबार से भारी था। मशहूर है कि एक यहूदी आपके पास आया और कहने लगा, ए अली, आपकी दाढ़ी घनी है और मेरी दाढ़ी के बाल चंद गिनती के बाल हैं, क्या इसका जिक्र कुरान मजीद फुरकान हमीद में है? हज़रत अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने फरमाया, हाँ, इसका जिक्र सूरह आराफ में है, यानी जो अच्छी ज़मीन है उसकी हरियाली अल्लाह के हुक्म से खूब निकलती है और जो ख़राब है उसमें से नहीं निकलती मगर थोड़ी बमुश्किल। तो ए यहूदी, वो अच्छी ज़मीन हमारी थोड़ी है कि हमारी दाढ़ी घनी है और ख़राब ज़मीन तुम्हारी थोड़ी है कि तुम्हारी दाढ़ी कम है। मालूम हुआ कि जनाब अली करमल्लाहु वजहुल करीम का इल्म बहुत वसी था कि अपनी घनी दाढ़ी और यहूदी की मुख्तसर दाढ़ी का जिक्र आपने कुरान मजीद से साबित कर दिखाया और ये भी साबित हुआ कि कुरान सारे उलूम का ख़जाना है मगर लोगों की अक्लें इसके समझने से कासिर हैं। नाज़रीन, जंग खैबर में जब घुमसान की जंग होने लगी तो हज़रत मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम की ढाल कट कर गिर पड़ी तो आपने जोश जिहाद में आगे बढ़कर किला खैबर का दरवाज़ा उखाड़ लिया और उसको हाथ में पकड़कर ढाल बनाकर दुश्मनों पर टूट पड़े। ये दरवाज़ा इतना भारी और वज़नी था कि जंग के खात्मे के बाद 40 आदमी मिलकर भी उसको उठा न सके। नाज़रीन, सवाल ये है कि क्या फाते खैबर जनाबे अली करमल्लाहु वजहुल करीम के इस कारनामे को इंसानी ताकत की कारगुजारी कहा जा सकता है? हरगिज़
ہرگز نہیں، یہ انسانی طاقت کا کارنامہ نہیں ہے، بلکہ یہ روحانی طاقت کا ایک شاہکار ہے جو فقط اللہ والوں ہی کا حصہ ہے، جس کو عرف عام میں کرامت کہا جاتا ہے۔ ناظرین، حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی شجاعت اور بہادری شہرۂ آفاق ہے۔ عرب و عجم میں آپ کی قوت بازو کے سکے بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ کے رعب و دبدبا سے آج بھی بڑے بڑے پہلوانوں کے دل کانپ جاتے ہیں۔ جنگ تبوک کے موقع پر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو مدینہ طیبہ میں اپنا نائب مقرر فرمایا، اس لیے اس میں حاضر نہ ہو سکے۔ باقی تمام غزوات و جہاد میں شریک ہو کر بڑی جانبازی کے ساتھ کفار کا مقابلہ کیا اور بڑے بڑے بہادروں کو اپنی تلوار سے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ ناظرین، جنگ بدر میں جب حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اسود بن عبد الاسد مخزومی کو کاٹ کر جہنم میں پہنچایا، تو اس کے بعد کافروں کے لشکر کا سردار عتبہ بن ربیعہ اپنے بھائی شیبہ بن ربیعہ اور اپنے بیٹے ولید بن عتبہ کو ساتھ لے کر میدان میں نکلا اور چلا کر کہنے لگا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اشراف قریش میں سے ہمارے جوڑ کے آدمی بھیجیے۔ حضور تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سن کر فرمایا، اے بنی ہاشم، اٹھو اور حق کی حمایت میں لڑو جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے تمہارے نبی کو بھیجا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان کو سن کر حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم اور حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ دشمن کی طرف بڑھے۔ لشکر کے سردار عتبہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مقابل ہوا اور ذلت کے ساتھ مارا گیا۔ ولید، جسے اپنی بہادری پر بہت ناز تھا اور وہ کفار کا بہت بہادر آدمی تھا، وہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے مقابلے کے لیے مست ہاتھی کی طرح جھومتا ہوا آگے بڑھا اور آپ پر حملہ کیا، مگر شیر خدا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم نے تھوڑی ہی دیر میں اسے مار گرایا اور ذوالفقار حیدری نے اس کے گھمنڈ کو خاک و خون میں ملا دیا۔ اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ عتبہ کے بھائی شیبہ نے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ کو زخمی کر دیا ہے، تو آپ نے اس پر بھی حملہ کر دیا اور اسے بھی جہنم پہنچا دیا۔ جنگ احد میں جب مسلمان آگے اور کفار پیچھے تھے، جس کے سبب بہت سے لوگ شہید ہوئے، تو اس وقت سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی کافروں کے گھیرے میں آ گئے اور انہوں نے اعلان کر دیا کہ اے مسلمانوں، تمہارے نبی قتل کر دیے گئے۔ اس اعلان کو سن کر مسلمان بہت پریشان ہو گئے کہ ادھر ادھر ہو گئے، بلکہ ان میں سے بہت لوگ بھاگ بھی گئے۔ مگر حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں کہ جب کافروں نے مسلمانوں کو آگے پیچھے سے گھیر لیا اور رسول کائنات میری نگاہ سے اوجھل ہو گئے، تو پہلے میں نے حضور کو زندوں میں تلاش کیا مگر نہیں پایا، پھر شہیدوں میں تلاش کیا، وہاں بھی نہیں پایا، تو میں نے اپنے دل میں کہا کہ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا کہ حضور میدان جنگ سے بھاگ جائیں، لہٰذا اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو آسمان پر اٹھا لیا، اس لیے اب بہتر یہی ہے کہ میں بھی تلوار لے کر کافروں میں گھس جاؤں، یہاں تک کہ لڑتے لڑتے شہید ہو جاؤں۔ فرماتے ہیں کہ میں نے تلوار لے کر ایسا سخت حملہ کیا کہ کفار کے بیچ میں سے ہٹتے گئے اور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچ گیا، تو مجھے بے انتہا خوشی ہوئی اور میں نے یقین کیا کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرشتوں کے ذریعے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت فرمائی۔ میں دوڑ کر حضور کے پاس جا کر کھڑا ہوا، کفار گرو در گرو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حملہ کرنے کے لیے آنے لگے۔ آپ نے فرمایا علی ان کو روکو، تو میں نے تنہا سب کا مقابلہ کیا۔ اس کے بعد پھر ایک گروہ اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حملہ کرنے کی نیت سے آگے بڑھا۔ آپ نے پھر میری طرف اشارہ فرمایا تو میں نے پھر اس گروہ کا اکیلے مقابلہ کیا۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل امی علیہ السلام نے آ کر حضور سے میری بہادری اور مدد کی تعریف کی، تو آپ نے فرمایا بے شک علی مجھ سے ہیں اور میں علی سے ہوں، مطلب یہ کہ علی کو مجھ سے کمال قرب حاصل ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس فرمان کو سن کر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں تم دونوں سے ہوں، یعنی مجھے تم دونوں سے قرب ہے۔
सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को न पाकर हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम का शहीद हो जाने की नीयत से काफिरों के जत्थे में तन्हा घुस जाना और हुजूर को पाकर हमला करने वाले गिरोह दर गिरोह से अकेले मुकाबला करना आपकी बेमिसाल बहादुरी और इंतहाई दलेरी की खबर देता है। साथ ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बेमिसाल इश्क और सच्ची मोहब्बत का भी पता देता है। नाज़रीन, हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम इंतहाई